ज़वाते मुक़द्दसा पर मालिक ने ज़मीन पर ज़्यादा पानी और कम खुश्की रखी है, और वो जो दिलों की ताजगी है या जो जहनों की आबियारी है वो उस पानी के सबब से है जो आप शेर की सूरत इस माशरे को देते हैं। शौरा अदीब इस माशरे का बेहतरीन जो शख्सियत है वो यहाँ पर मौजूद है। मैं चाहूँगा कि सबसे पहले तो अपने होने का एहसास दिलाने के लिए एक मरतबा तालियां बजा दीजिए कि हम इस वक्त यहाँ पर क्रूज मशायरे में सबीन सैफ की खुसूसी दावत पर मौजूद हैं। आज हमारे यहाँ एक किताब की तकरीब रुनुमाई है, इंतहाई मुख्तसर, और उसके बाद फिर मशायरा, वो भी इख्तसार के साथ। उसका सबब यह है कि मैं ज़ाती तौर पे ऑन द बिहाफ ऑफ सबीन सैफ आपसे इल्तमास करूंगा कि जितना इख्तसार होगा उस इख्तसार में हुस्न भी पैदा हो जाएगा, दूसरों को मौका भी मिल जाएगा, और हम बहर तौर किसी न किसी वजह से जो देश से ये सारा सिलसिला शुरू हुआ हम सही वक्त पे इसको अंजाम तक पहुंचा पाएंगे। तो मैं चाहूँगा कि सबसे पहले मैं आप तमाम सीनियर्स और अपने जो हम असर हैं उनकी इजाज़त के साथ यहाँ पर आगाज करता हूँ तकरीब का। पहली तकरीब जो हमारे पास है वो एक किताब की तकरीब रुनुमाई है, मोहब्बत जावेदानी है, और समीना रहमत मिनाल जो इस वक्त यकीनन इस वीडियो के जरिए आप सबको देख रही हैं और जान रही हैं कि कितनी मोहब्बत से आपने ये तकरीब सजाई है, तो आप उनके लिए एक दफ़ा तालियां बजा दीजिए ताकि उन तक समातों तक महफूज हो जाए। सबसे पहले इस तकरीब के लिए खुसूसी तौर पर अलहदा से साहिब सदर हैं और मेहमान खुसूसी, और फिर जो दूसरा सेशन है जिसमें हमने मशायरा करना है उसमें मेहमान खुसूसी, मेहमान तौखीरी वो जुदा जुदा है। तो सबसे पहले इस तकरीब के लिए मैं चाहूँगा कि आपकी जानिब से भरपूर तालियां हों। हमारी आज के इस सेशन की जो सदारत कर रहे हैं मोहतरम जनाब निसार अहमद निसार साहब बज़्म यारान सुखन से। और इसके साथ ही मैं मेहमानान एजाजी का यहाँ नाम पुकार रहा हूँ, वो जहाँ कहीं भी मौजूद हो यकीनन वो हमारे साथ हैं। हमारे पहले मेहमान एजाजी जनरल मैनेजर पाकिस्तान टेलीविजन यानी पीटीवी नेशनल के जनरल मैनेजर हैं मोहतरम जनाब सिकंदर रिंद साहब। आप अपनी जगह भी तशरीफ रखिएगा। बहुत सी तालियां सिकंदर रिंद साहब के लिए। और साथ ही हमारे दूसरे मेहमान एजाजी जो शौरा अदीब शहर कराची से वाबस्ता है, वो बखूबी वाकिफ है कि शेर जो है वो तकवीयत पाता है जब ताबीर आगाई की समातों तक पहुंचता है, तब तकवीयत मिलती है। तो ताबीर आगाई हमारे दूसरे मेहमान एजाजी, और साथ ही मैं एक और हमारे मेहमान एजाजी यहाँ पर अनाउंस करूंगा, मेहमान तौखीरी ऐश इमरान साजन हमारे साथ मौजूद है जो हमारी मौसीकी का पूरा सेशन यहाँ कंडक्ट करेंगे। दूसरे हमारे मेहमान तौखीरी शाहिद मुहीउद्दीन साहब यहाँ मौजूद हैं। आप सब उनसे वाकिफ हैं, आप उनके लिए तालियां बजा सकते हैं, उनको एतराज नहीं है। और साथ ही इस तकरीब के लिए हमारे साथ बहैसियत मेहमान खुसूसी मोहतरम जनाब गाजी सलाउद्दीन साहब मौजूद हैं। तो मैं चाहूँगा आप सबकी बहुत सी तालियां गाजी सलाउद्दीन साहब के लिए। मैं चाहूँगा कि इससे कबल के सिलसिला आगे बढ़े मैं इजाज़त चाहूँगा जनाब सदर निसार अहमद निसार साहब से, और सबसे पहले इस मजमूई तकरीब के लिए जो क्रूज मशायरा मुनक्किद किया गया जिसमें ऐसी आवाज़, इतनी तवाना आवाज बन गई, ऐसा गुमान होता था कि शहर में शायद सबसे बड़ी अदबी तकरीब होने जा रही है, और वो इतना उसकी हवा बनी कि लाहौर से इस्लामाबाद से दोस्त पूछ रहे हैं कि ये क्या सिलसिला है और इसमें कैसे शिरकत की जा सकती है। तो जिसके सर ये सहरा जाता है, जिसने मोहब्बत से खुलूस से आप सबको यहाँ इकट्ठा किया है, और जिसकी बेलौस मोहब्बत के सबब से आप यहाँ आए हैं, जिसका अपना तारुफ भी शेर का तारुफ है, और उससे कहीं बढ़कर उनका ये तारुफ है कि वो शेर कहने वालों के लिए मौके फराम करती है। बहुत सारी तालियों में हमारी मेजबान सबीना सैफ खुतबा इस्तकबालिया के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब कोई क्या हमें गिराएगा,
اب کوئی کیا ہمیں گرائے گا، ہر سہارا گلے لگائے گا، اور ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم میں نے نعت کے ایک شعر سے اب ابتدا کر دی ہے، اور جیسے کہ پہلے میں پورا تعارف ایک ایک ماشاءاللہ 70-80 لوگ ہمارے ساتھ ہیں کروز پہ۔ پہلے ہمارا پروگرام تھا کہ ہم نیچے بیسمنٹ میں کریں گے یا لاؤنج میں، لیکن سب کی محمود بھائی اور جو ہمارے جو بڑے ہیں سینئرز، انہوں نے کہا نہیں ہم یہاں پہ اس پروگرام کو ترتیب دیتے ہیں۔ میں آپ سب کی بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ سب اس موقع پہ میرے ساتھ ہیں، اور اس وقت شہر کے جو بڑے ادبی نام ہیں جنہوں نے ادب کو اپنے کاندھے پہ اٹھایا ہوا ہے، ادب کے پلرز ہیں محمود بھائی ہمارے، اور طابر آغائی صاحب، اور ہمارے طارق رحمانی صاحب، کامران جان صاحب، اور آرٹس کونسل کا بہت بڑا نام اقبال لطیف صاحب، اور سب مجھے بہت اچھا لگا جب میں نے آغا شیرازی سے بات کی، بڑا نام ہے یہ، تو پورا تقریب کو ماشاءاللہ بالکل اس طرح لے کے چلتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ یہ تقریب دنیا کی سب سے خوبصورت اور آخری تقریب ہے۔ اور یقیناً اس بہت سارے لوگوں نے مجھ سے رابطہ کیا، اور جو میرے رابطے ہیں ان سے یہ رابطہ کیا کہ ہمیں بھی اس تقریب میں شامل ہونا ہے، لیکن ظاہر کے اور بہت سارے لوگوں نے اس بات کے اظہار کیا کہ کیا آپ ہم سے ناراض ہیں؟ بالکل بھی ایسی بات نہیں، انشاءاللہ اگلا ہمارا جو پروگرام ہوگا باقی ان سب کو اس تقریب میں شامل کیا جائے گا۔ اور جو لوگ رہ گئے، میں نے 2 بجے کا وقت دیا تھا اور 2:38 پہ کروز رکا رہا ہے، اور میں ان سب سے معذرت چاہتی ہوں کہ مجھے معاف کر دیا جائے، غلطی میری نہیں ہے لیکن مجھے معاف کر دیا جائے۔ اور آج زمینہ رحمت منال صاحبہ کی کتاب محمد جاویدانی ہے، کہ تھوڑا سا ہم اس کا تعارف کرائیں گے، جس میں ہمارے جو اظہار خیال کرنے والے لوگ ہیں اظہار خیال کریں گے، اور میں آپ سب کے ایک دفعہ پھر بہت شکریہ ادا کرتی ہوں، شکر گزار ہوں کہ آپ سب اس وقت میرے ساتھ ہیں، اور کچھ تالیاں محمود بھائی کے لیے بجا دیجیے کیونکہ محمود بھائی بھی کچھ بات کریں گے۔ بہت شکریہ میری بہن سبین۔ اس شہر میں آپ کی تنظیم نے ایک ہلچل مچا دی پچھلے 1 ہفتے سے خاص طور پہ، اور لوگوں کو اس بات کا بڑی بے چینی کے ساتھ انتظار تھا کہ کس طریقے کی تقریب ہے کہ اتنے شعراء کو جو ہے ایک جگہ جمع کیا۔ میں مبارکباد دیتا ہوں آپ کو بھی اور آپ کی ٹیم کو، ماشاءاللہ اتنے لوگوں کو جمع کرنا اور پھر ان کے ساتھ شاعری کا انتظام کرنا یہ آپ کا کارنامہ ہے۔ اور اس شہر میں جہاں اور ادبی محافل ہوتی ہیں لیکن آپ کی جو تقریب ہوتی ہے وہ ہمیشہ کی طرح بڑی یادگار رہتی ہے، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ بھی بہت اچھی آئندہ تقریب ہوگی اور لوگوں کو بہت دن تک یاد رکھا جائے گا۔ اتنے اچھے شعراء یہاں موجود ہیں، انشاءاللہ ان کو سنیں گے، اور آپ کی جو کتاب کی رونمائی ہے، آپ نے نیا سلسلہ جو ہے وہ شروع کیا، وہ بھی آپ قابل مبارکباد ہے کہ اس ادبی تقریب کو نہ صرف آپ کا جو ادارہ ہے وہ لے کے چل رہا ہے بلکہ آپ کے ساتھی بھی بڑی محنت اور جان فشانی کے ساتھ کرتے ہیں۔ میری طرف سے آپ کو بہت مبارک ہو۔ بہت شکریہ جی۔ آپ سے جو گفتگو فرما رہے تھے یہ محمود احمد خان ہیں، ساکنان شہر قائد کے محتمم ہیں، اور بہت سلیقے سے سالہ سال سے یہ عالمی مشاعرہ منعقد کر رہے ہیں، اور جس انداز میں یہ عالمی مشاعرہ منعقد کرتے ہیں وہ خود اپنی جگہ پر ایک جہاد کی صورت ہے۔ تو میں یہ ضرور چاہوں گا کہ آپ میں سے وہ نوجوان شعراء، نوآموز شعراء، سینئر شعراء، اور جو بہت کام کے عنوان سے کسبی ہے، وہ سب مل کر ایک دفعہ اس لیے داد دے دیں محمود احمد خان صاحب کو کہ وہ عالمی مشاعرے کے حوالے سے بہت بڑا کام کر رہے ہیں۔